بخبر غافل لبن اپنا ٹھکانا یاد کر بے خبر غافل لبن اپنا ٹھکانا یاد کر نال ماہی دے جو گزریا او زمانہ یاد کر نال ماہی جو گزریا او زمانہ یاد کر بے خبر غافل لبن اپنا ٹھکانہ یاد کر اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا درود اس دے پیارے حبیب حبیب کبریا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ دے اندر ہدیہ درود و سلام دا نذرانہ پیش کرنے تو بعد نہایت ہی واجب الاحترام بزرگ دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اج دی یہ روحانی محفل پاک بسلسلہ خطیب پاکستان استاد الخطابات حضرت علامہ مولانا مشتاق احمد سلطانی صاحب رحمت اللہ علیہ انہاں دے سال سوا واسطے میں اور تسی سارے حاضر ہاں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبلہ بابا دیاں دے درجات نوں بلندیاں عطا فرمائے۔ کوئی زیادہ لمبا چوڑا خطاب نہیں، قبلہ سلطانی صاحب نے مینوں حکم کیتا ہے تے صرف چند ایک منٹ دی حاضری آپ حضرات دے سامنے میں، تے جے تسی محبت دے نال تواڈی توجہ میرے وال ہے تے سبحان اللہ آکھو، میں اللہ دا قرآن پڑھا۔ کیونکہ جڑا بندہ ایک واری سبحان اللہ کہندا ہے او دے نام دا جنت وچ ایک درخت لگ جاندا ہے۔ تے اسی الحمدللہ ویسے بھی سننی ہاں، ساڈا ایک کدے درخت نال گزارا نہیں ہونا، اساں بار بار سبحان اللہ کہہ کے تے پورا باغ ہی لینا۔ ڈٹ کے آکھو ذرا سبحان اللہ، کیونکہ افضل العبادت تلاوت القرآن، ساری عبادتاں نالوں افضل عبادت قرآن پاک دی تلاوت ہے۔ جی تہاڈی توجہ ہے تے پڑھا قرآن۔ حضرات دے وقار پہ کائنات نے اعلان فرمایا والذین اوت العلم درجات، فرمایا لوگوں والذین اوت العلم درجات، او لوگ جنہاں دے درجے رب کائنات نے بلند فرمائے نے۔ اے دنیا والے، او ایتھے کسی دنیا دار دا ذکر نہیں کیتا، مال دا ذکر نہیں کیتا، اولاد دا ذکر نہیں کیتا، کاروبار دا ذکر نہیں کیتا۔ فرمایا والذین اوت العلم درجات، او لوگ جڑا علم حاصل کردے نے۔ اے دنیا والے، او پتہ چلیا جڑا علم حاصل کرتا ہے اللہ دا قرآن پڑھتا ہے نالے قرآن پڑھاتا ہے، اے دنیا والے، اونا دے درجے رب کائنات قرآن نے بلند فرمائے نے۔ حضرات دے وقار توجہ کرو، میرے مدنی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلما، فرمایا تواڈے وچوں بہتر ہوئے جڑا قرآن پڑھتا وی ہے قرآن پڑھاندا وی ہے۔ اے دنیا والے، او میرے آقا نے
किसे होर दा जिक्र नहीं कीता बल्कि फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन वअल्लमा, फरमाया बेहतर होवे जड़ा कुरान पढ़ता भी है ते कुरान पढ़ांदा भी है। ओए दुनिया वाले ओ जिन्हां दे साले सवा वास्ते तुसी आए हो, मैं आया मेरे मसलक दे मुक्तदर उलमाए कराम आए ने, किबला उस्ताद मोहतरम कारी लियाकत अली मुजद्दी साहब आए ने, तुसी सारे आए हो किबला हजरत दे वकार हजरत अल्लामा बाबा जी मुश्ताक अहमद सुल्तानी साहब जदों कुरान पढ़ते ने दुनिया वाले ओ कोई किड्डा भी सख्त दिल वाला होवे जो बाबा जी कुरान पढ़ते ते अखां विच अथरू आ जांदे सन। बाबा जी इस अंदाज दे नाल कुरान पढ़ते सन कि किड्डा भी सख्त दिल हुंदा सी। आप नूं अल्लाह ताला ने खुश इलहान इतनी खूबसूरत आवाज अता फरमाई सी और मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हां लोकां दा ही जिक्र कीता है, फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन वअल्लमा, जिहड़े कुरान पढ़ते भी ने ते कुरान पढ़ांदे भी ने। तो किबला बाबा जी ने सारी जिंदगी अपनी लोकां नूं कुरान दा दर्स देंदिआं गुजारी है। की आखो सुभान अल्लाह। और हजरात दे वकार तवज्जो करो, मेरे मदनी आका करीम अलैहि सलातो सलाम ने हजरात दिवकार जो आखिरी खुतबा इरशाद फरमाया है, लोगो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा इकराम नो इकट्ठिया फरमाया है, फरमाया मेरे गुलामो मैं तुहाडे विच दो चीजा छड़ के जा रहा वा, अगर दामन पकड़ लोगे ते कामयाब हो, अगर दामन छड़ दोगे ते हलाक हो जाओगे। फरमाया एक तोहफा रब्बे कायनात दी तरफ होवे, एक तोहफा मेरी तरफ होवे, जेड़ा तोहफा रब्बे कायनात दी तरफ होवे ओ कुरान, जेड़ा तोहफा मेरी तरफ आवे ओ मेरी अहले बैत। हजरात दे वकार फिर पता चलिया बंदा कुरान पढ़े सारी रात मुसल्ले ते खलो के कुरान पढ़े नमाज पढ़े रुकू करे कयाम करे सजदा करे जिन्नी देर तक दिल विच ओए नबी पाक दी आल दा प्यार ने इना दी मुहब्बत नहीं ओनी देर तक कुरान पढ़िया कबूल नहीं हो सकदा, नमाज पढ़ी कबूल नहीं हो सकदी, रोजा रखिया कबूल नहीं हो सकदा। ए अमलो तो कबूल होंगे जदों कुरान भी पढ़ांगे ते नबी दी आल नाल प्यार भी करांगे। ये अमल उदो कबूल होने ने जो कुरान भी पढ़ांगे ते नबी दी आल नाल, हौली हौली बोल दे तुसी नबी दी आल नाल। इसी बात से दसना चाहने लोगो एवं साडे अकीदे दे बारे ओए कल्ला ना करिया करो, असी ते गली गली ते बाजार बाजार इको होका देने आ अजमत आले नबी अजमत। मेरी तकरीर मुक गई, सिर्फ आखिरी शेर है, जे तुसी मुहब्बत नाल पढ़ लोगे ते तुहाडी भी हाजरी लग जाएगी। अजमत आले नबी मेरे मौला मैं दुआ करना जेड़ा जेड़ा इस महफले पाक अंदर बह के तेरे नबी दी आल दा जिक्र करदा पिया है अज रात नो अख लग जाए ते नबी पाक दा दीदार हो जाए। अजमत आले नबी अजमत अजमत आले नबी
बोल ला जाना लोगो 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 अजमत आले नबी बोल ला जाना लोगो देखना गैर की बातों में नयाना आना आना लोगों अजमत आ अल्लाह ताला दी बारगाह दे अंदर दुआ है कि अल्लाह ताला इस रूहानी महफिल पाक दी बरकत दे नाल किबला बाबा दियां दे अल्लाह ताला दरजात बुलंद फरमाए वमा अलैना इल्लल बलाग।